نه زين شيء مونس أنا أقول لك وقت शेयर दे जो वाकई का ना वाकई ऐसा होता है इस तरह की काम इस तरह होता है सही है नो ब्याह बड़ी ज़्यादा क्या करना दाम कड़ी होगा ना टाइल्स में कड़ी बिल्डिंग नक्शा साव चलो हाँ एक शो वो जमू सरा फर्स्ट करे सवालू स्टेयर्स वालू सही ना मु वालू चे दा जमू कम बिल्डिंग चे सही है बिल्डिंग लापिल हल्चते ना सही है फर्स्ट करे जो सो कम दा जमा बिल्डिंग दे उधंगे कम करना जीवानी मासा को बारे को फर्स्ट जम बिल्डिंग दे ठीक है और पदी बिल्डिंग मानी जैसा कॉल वाला दे तमा खामा तलते की स्टेयर्स कॉल वाला ठीक है पदी जी किने जमू सरा पर असल की ऑप्शन इज लगा ठीक है पर 3D Max की सही ना द स्टेयर्स ऑप्शन था सही ना द ऑप्शन था स्टेयर्स यो जमू सरा विंडोज दी बलून से स्टेयर्स दी ठीक है द स्टेयर्स यो स्टेयर्स जमू सरा कम के समय अवेलेबल दी सर टाइप्स इज लगा यो जमू सरा एल टाइप्स कैसे बेकी सही है देख सकते हो स्टेयर तो वो ठीक है एल टाइप स्टेयर्स पे बल जम सर कम किस्म दे स्पायरल कम देता तो बाल रेडी पतले की जम सर हाँ गोल तावी की पर संग चीजों सर दुकान पे की है स्पायरल ठीक है ये जम सर स्ट्रेट स्टेयर किधर कमाल लेके ना पर उसका नहीं बाकी है ना स्ट्रेट स्टेयर्स यू टाइप स्टेयर्स उनसे सही द यू पर शांति भाई का ना वही हम चेंज कर ले बिल्कुल कवरेज हो चेंजेस हम तो बात की एडिटिंग की दिस वाली की एडिटिंग पर ठीक है होएगी हैं सही यू टाइप स्टेयर्स वो जमा अप स्टेयर्स पकार दी दिलते की संग पकार दी कैसी पकार दी सही दे तक कम कसम स्टेयर्स मूव दे तो उसको बोल सर स्ट्रेट सही है दारावाला सही है और जो स्वयं परस का दीजिए कि ना दीजिए गुरु मार राखो पूछो अभी हमें दीजिए गुरु बोत लो सही है अभी हमें लग रहा रख लिया पूछो ज़्यादा सर स्टेयर्स ठीक ना वो जो सब आराम से रोटेट और रोटेट कॉल जी कम जो इसके मिसाल को एग्जैक्टली को मैंने सब को ताऊ बैग है ना एंगल पत्रू मानी सवाल और कम किस्म कम ही हो कंट्रोल जेड 10 रोटेट कर देता हूँ सवाल जो फिलहाल दिसी पर माउस पानी का हाँ ठीक है वाई वो जो स्वयं चिदा मुझे से शीले गोर पूटी चितिशी सही ना नाले पार मुंग सको दे सेटिंग्स तो जो अवलने खबर आगे कम स्टीयर्स दिया आगे बॉक्स दिसी टाइप सही है बल पर दे स्टीयर्स की और बाई स्टीयर की सिर्फ योगा खबर चिदा मुझे सर दे लेंथ ऑफ वेट सेवा आ रही थी ना उस मिसाल के तौर पर लेंथ दे कम हो सेवा को मर्जी सेवा क्वालिटी थी ना वेट दे कम हो सेवा को दिस क्वालिटी सही ना फर्स्ट करें मां परिचय अंदाज बानी वेट्स के बात करें बिया दे कम से सर हाइट थे परस करें मां दे सब को राइज कम कम को ऐसे बाकी हो केमी की जो अखपल लगा डिजाइन तो करने मतलब को सब कम है ना नंबर जेम से नहीं हां नंबर जेम से और यूज मिसाल का परसेंट द की कम दे ओवरऑल द वैल्यू कम हो तो ओवरऑल कम है सही है बिया कम दे ये द पर बाकी ऑप्शन था रब जी हां 12 दी ना 10 सॉरी 12 दी ओके अव्वल नोट सेटिंग्स इसका दादा सर सर खुद ही स्टीयर्स तक तो बोलेगा ना दा अंदाजे मुताबिक से लिखा बराबर दी सही ना पुट्टी का सोना दी सही ना दोनों तो चते खामा खा दोनों भाई ठीक है बस स्टीयर्स की मुंगा दायो खबर होगला चीज सर सही पदी की हर यो स्टीयर ची तरह वस्तु अगर तो सब वाले बॉक्स का वाले सही ना या ओपन का वाले ओपन मतलब सही दासी नो या सब वाले क्लोज का वाले क्लोज मतलब है बॉक्स ना तो क्लोज की दारी चीजों सर से हो रहे हैं हां दासी ठीक है लाइन जगह सारी खाली नहीं द बॉक्स मतलब सही
जाने ځای کې به صحیح بني مونږ اصل کې اوس فوکس پسو په دې آپشن باندې چې مونږ دا آپشن زده کوو دغه واله ٹھیک شو فرض کړه زه چې یار دا دونه برابر دی صحیح ده لږ روټیشن کې مسله ده لږ روټیشن ول لګو کا صرف په یو انګل باندې صحیح ده بیا څنګه لږ موو کا صحیح شو ته پکې غنه نو دا لږ څه کولای شي ٹھیک شو دې باندې ته بالکل سیم انداز کې ایډیټینګ کولای شي زموږ سره کم دا سټیرز نه دې نه بار توځه دې باندې کې یا دې نه راغله دې له بنوم ورکول غواړي کنه سټیرز ولا بره کله سلیکټ شو دې دا وره دا اوکې شو شو چې یو څه دې نه نمبر کولای زه تاسو مې شته فرنٹ سټیرز چې کله سټیرز نوم ته چینج کو دلته کې براشي وګوره استاد نوم سي چینج شي دی نه په دې باندې تاسو کولای شي بالکل سیم انداز کې ایډیټینګ کولای شي صحیح نه فرض کړئ مثلا چې یو سټیر دی هغه باندې بل څه آپشن کوم صحیح نه خو زه کوم دی ریلینګ کوم ریلینګ هم لیفټ طرف ته وکړه دی ریلینګ وکړه دا ښکار شي ریلینګ مطلب څه دی کاری دا د ریلینګ مطلب دی ورې نور په کې آپشن شته کنه چې زه کوم سلیکټ کوم نو سره دا سلیکټ شو دله ما څور کو لیفټ ورکو سي زول څور کوم رائټ دا پات ته زړه بار کې کوم دا دوه آپشن دي ریل وغیرہ نه وس دې ریل چې کوم دې زه کولم سټرینګرز پلان کولای شم سي سټرینګرز مطلب سره د لاندې کاری وس د دې نه علاوه پکې موږ نور آپشنز کتلی شو لکه مثال کے طور پر نو آپشنز کتلی شو دا تھکنس یو سیکنډ دا زموږ سټرینګرز آن شوي دي شو دا ختم کا صحیح ہے بائی ڈیفالٹ پدې باندې کېږي صحیح ہے د سیګریټ ما دې نه څه ختم کو یا می باکس ټایپ پرې خو صحیح ہے دلته کې راغلم لاندې پیرامیټرز ته په پیرامیټر کې زموږ سره دا اورال هایټ ته ٹھیک شو دنه دا ایجرز کېږي ٹھیک شو بیا زموږ سره دا زموږ سره د یو دغه هایټ سیوا کېږي دا د وینر کېږي صحیح ہے د دې پړوي بیا زموږ سره چې کوم دا آپشن دی پیرا دا اوري دا ولې ډیسیبل دی دا زموږ سره سټیپس کې چل کنه سټیپس دی وایي نه بلې خو دا غپړې د خو دې کېریجز او د ریلینګ ته براشي دا آپشنز کاری یو دا کېریج دی ٹھیک شو یو څه ریلینګ دی فلحال موږ څو کو ریلینګ سب راځي پر ریلینګ موږ سره بره موږ انیبل کو دا ریلینګ دی دیگه ما سره کوم نه انیبل کو ٹھیک شو سټرینګرز ته مې نه خوکله ٹھیک شو वो जरा अगला मां दीजिए एकदम सर की दा वीडियो से की चेंज की और इसका जो हाइट से वाको कम हो सही है बिया देने अलावा जम सर सेगमेंट्स की पकी ठीक है तब पदी हर ओवरेल की नहीं पदी की सेगमेंट है सही है अगर तुम सागे तौर पर कम ओवरेल छी दे तो उसमें पदी की जो एडिटिंग को मगाना ना अगर पर प्रकार सेगमेंट्स पे बिया सेवाश सही है पदी को वाश बिया तुम सर کېریج دی صحیح ده په کېریج کې زموږ سره دا اصل کې دا موږ کله ریلینګ وکړو چې ریلینګ سره بیل سي دی صحیح ده بیا باید کې تاسو پته ولګي دا سره کېریج کې زموږ سره یو دغه هغه څه کوي پارت کوي نه دیس اس څه وایي عام شانتي صحیح ده بیا سټرینګرز دی سټرینګرز کې موږ څو دغه ډیپث ٹھیک ہے ډیپث سیوا کول لاندې سټرینګر دی برابر سره ها د دې ویډ سیوا کول ډکواله دی نه کاری بیا دی آفسیټ سیوا کول ٹھیک ده دغه مطابق کوم دی او سپرینګینګ کم ځای کې فلور نه کیږي صحیح ده دا موږ سره سټیر شو بیسیک کته بدی کې دا د باکس نه جوړول غواړي هم ته جوړول شي ٹھیک ده دا موږ سره بیسیک سټیر دی ها اوس راځو موږ سره چې پر اسکه بدی کې موږ پر خپل ایډیټینګ کول غواړو څنګه وکړو اول خو میپ پیته اپلای کړئ ته سویچ یار د دې یو ډیزاین دی بل ډیزاین دی سبا हाँ कन्वर्ट पे कैसे था एडिट दा वाज बार बार रिपीट को मतलब है जैसे दा हर यो अमल बार बार रिपीट कीने पका रहा दा लिरिक्स पर के दोस्त है मुझे पता कि दियो स्टेयर बानी ऑपरेशन पर वाला
بالکل دی په صحیح ده وی آپشن مې اپریشن کولای شو دی اوس ډیسکس ول د ضرورت نشته دا کوم عمل چې موږ الریډي کړی دي خو بل خبردار چې اوس زموږ سره فرض کړئ زه اوس وایم چې دا یو دغه چې دی یا یو دا کوم دغه چې دی ریلینګ چې کوم دی په دې باندې اپریشن کول غواړي که نه اوس چې دا بره شي صحیح ده دا په کار چې الریډي ته په دې پوهېږي صحیح ده دا موږ الریډي ډسکس کړي دي په دې باندې په هر یو باندې بیل بیل کلر مې اپلای کړل ستل وکي ډیټیچ کې وای صحیح ده صحیح ده کنه باقي ټول عمل خو سیم شو کنه سیم د ایډیټینګ بس یې کمپنی باندې نه پوه شو په سټیرز باندې هو دا سټیرز موږ دلته کې بلډینګ کولی ده نو موږ د سټیرز راواخله ٹھیک شو کوم وکړه اوس په دې کې د ماربل لګي هر څه کې ته څه کولای شي کولای شي ورال پی لګي نو ورال زموږ سره هر تر سلیکټ شوی تاسو سلیکټ کړئ فرنٹ سټیر سلیکټ کړئ ورال سلیکټ شو نه تو به صحیح پلی کا میپ ما سو کو کنټرول زد ټیبل فایل سلیکټ شوی ہوگا نه د دې نه دا دې ته وړه یس کا دی و زموږ سره شو دا سلیکټ شو دا سلیکټ شو دینه سلیکشن ختم شو دی نه دې تر عالم یس نو بس دینه ماډیفایر لیست تر راځم په دې باندې ماډیفایر نه بلګم بلکې څه کوم دا لیډ سلیکټ شوی دی ام می بلګم ٹھیک شو میپ می بلګم فلحال زه په دې باندې دا یو میپ بلګم ته څه کولای شي بل میپ بلګ کولای شي کنه دا سلیکټ شوی دی آبجیکټ زه سم اساین material to selection دا material select was وسم assign material to selection صحیح او بیا چې کوم دلته ګالر ډسپلی شوی صحیح نه اوس په دې کې په دې material کې چې موږ سره دا غړ زیات دي ټیلینګ نو سره دا material یې ښکاري ته بل material نه پلی وړي صحیح نه material خو دوباره نه ریپیټ کوم کنه خو الریډي موږ کړو صحیح نه او چې کله پای کې موږ ریلینګ او سره ټیلینګ یې سیوا کوو نه سره څه کیږي دا نه سیوا کیږي نو چې په دې کې هغه دا یو کوم په دې پلی کوو نو سره ډیر زیات دی صحیح نه دې پوه شوې سم از د کو بل آپشن سټیرز هم از د کلاس سټیرز هم سره سړي دا مکمل لیست دی دلته کې صحیح نه په سټیر کې دا کوم قسم سټیرز پکاري ته کوم قسم آپشن استعمال غواړي وان پیسه کولای شي پلی کولای شي زموږ سره دا ځای دی زه سم په دې کې سره شي ریلینګ راشي ریلینګ موږ څه وایي ګریل ته زه سم چې په دې باندې ریلینګ راشي صحیح نو ریلینګز په دې کې موږ سره بیل آپشن دی صحیح ده ازم سره بس کی ये सी एक्सटेंडेड की लगा मासो वो रेलिंग वो ठीक छो रेलिंग नो अबे में सको दी सेलेक्ट को ठीक छो ये रेल छो ठीक छो अबे में सको असल के दा कम रेलिंग कम दा ऑप्शन देखे ना दा गलत अवल बम सो को परस करे मादी ते पाथ ड्रा को पाथ मत संग ड्रा को जब हम सरे यो नॉर्मल सरे दा ऑप्शन दी के ना हम सर सरे देखो दा 2D ऑप्शन दी लाइन हम ड्रा को परस करे دا لاین ولا برک ور غواړي دی دا څه کې موږ خپل ویوز ګورو کنه چې په کوم ویو کې تاسو موضوع کوي دا موږ سره شو لاین شو څه ها دوز وخت را واپس دې آپشن تر موږ سره کوم 3D والا آپشن سیدا 2D شیپس دي په دې کې ریلینګ مارا واستو په ریلینګ کې مسو پیک ریلینګ پات وو ټیک شو په پیک ریلینګ پات کې مسو دا یو سلیکټ کړئ یا دیګه سلیکټ کړه ٹھیک شو یا دیګه لاین 1 سلیکټ کړه ٹھیک شو ٹھیک شو نو سر څه شو پاګه ریلینګ کې لایي پوه شئ اوس دا ریلینګ چې هغه لاین بره دی صحیح ده نو موږ سره ریلینګ سره بر راغی دا لاین سم سره په خپل اکچوال پوزیشن باندې وي دا لاین خطا کوم کنه مو کوم دا ما خطا کوم صحیح दिस एक्जेक्टली पकार होगा और दूसरे में बदे दा कम रेलिंग छिदे या दिस हम मीरो रखा तक वाले छिदे या ये वापस कॉलेज अभी अंडू कॉलेज पाते के माने दोबारा फ्रंट कॉलेज दिस दम सो वायो रेलिंग वायो दिस सेटिंग्स चेंज कोल वाडम चरता बरादम बेबा मॉडिफाई करदम सेगमेंट्स तकोरा नंबर 1 यो सेगमेंट ते बिगन परस माप की सोकला ये की सेगमेंट से वाकला सो ये बता दो हां दा रेलिंग है रेलिंग सेलेक्ट शो सही ना सेगमेंट्स पे 4 शो बिया जी कम दे लेंथ तेरे दी ना सही ना वो द दी ना तो बाहर ही होगा कि कल ये ऑप्शन मारता हूं ना को तो सिर्फ से कितनी की सेटिंग्स चेंज ठीक है
لکه اوس موږ سره پوسټ راځي دغه سیستم وایي چې پوسټ مثال کے طور پر موږ وایي چې یاره د دې پوسټ چې کوم دی یو فینسینګ دی یو پوسټ دی پر سالډ پیل دی دا کوم ریلینګ چې دا به موږ څه وکړو دا به موږ آیسولیټ کړو صحیح ده آیسولیټ پیدا به څه راشي وینډو راشي یو ټیک شو چې زموږ سره څه شي موږ سره د دې سره کار ساتو ښه په آپشنز کې زموږ سره د ریلینګ دا زموږ سره ریلینګ دی ټیک شو د دې په آپشن کې زموږ سره څه دي یو سالډ پیل دی ټیک شو دا به مکمل ډک شي ٹھیک ده یو زموږ سره څه دي پیکټس دي صحیح ده سالډ پیل هم کله کله په کار راځي صحیح ده کله زموږ سره راځي پهله پیکټس هم راځي صحیح ده بیا زموږ سره پروفایل دی پروفایل راوند غواړي که دغه غواړي د دې مطلب څه شو ټیوب یا بای ته ته ګورې زموږ سره دا ریلینګ دی ټیک شو دا ریلینګ ته ښایي دا زموږ سره راوند دی ټیک شو بس ما داسې کو سکویر ٹھیک شو بیا د دې ډیپت او د کولم سیوا کول صحیح ده دې ته ګورې داسې غټول بیا د دې ویډ سیوا کول ٹھیک شو پوهېږي که نه دې طرف ته راووتو صحیح ده ګریل دی او بیا د مثال کے طور پر ایکسټینشن ولا کوي یا آفسیټ ولا کوي نو دا تر دی نه کولی شي ایډیټینګ کیږي صحیح ده بیا د موږ سره دې ځای ته چې موږ وګورو دا موږ ځکه پروفایل که نه پروفایل چې چینج کول دی پوسټ یو پوسټ صحیح ده د دې یو پوسټ ما صحیح نه شاندې دا زموږ سره سیګمنټس دي که نه دا چې کله مونږ ریلینګ پات راواخلو په هغې باندې مونږ سیګمنټس تقسیموو که نه نو مونږ داسې کولی شو لکه اوس ما واپس آپشن سلیکټ کړم دا اوس ما دا کوو که نه ریلینګ پات مې راواخلو ریلینګ پات د دې نه کولی شم که نه دې آپشن نه به ریلینګ 001 راواخلم ټیک شو په دې باندې مونږ اوس څه وکړم دا مې اپلای کړه خو د کوم سیګمنټس دي دا په دې اپلای نه دي الریډي په اوله کې مونږ سلیکټ کولی شو چې کله مونږ څه کوو نیو جوړوو که نه دا زه دلته کې راشم که نه او ریلینګ ووم که نه په دې کې به زموږ سره سیګمنټس وي 8 چې کله زه ډرا کړم صحیح ده اوله کې زموږ سره څو 3 وکړو ورس که دا ما راواغستو صحیح ده زه ډرا کړم چې نه سیګمنټس مطلب دا نه دی ایډیټیبل فایل چې کله ووایي که نه بیا به ته په هغې ښکاري لکه زه چې کله اوس دا ایډیټیبل فایل کوم نو زموږ سره هر یو ریل به صحیح په دغه سیګمنټس تقسیم 8 سیګمنټس کې صحیح ده ټاپ ریل باندې خبره کوو د سیګمنټس باندې کنفیوژن ختم شو دا سیګمنټس چې دا به د ایډیټیبل فایل لپاره چې کله موږ ایډیټیبل فایل وینو زموږ سره به صحیح دا ریل به په څلور سیکشن کې یا پاتې سیکشن کې به تقسیم وي صحیح ده نارمل چې کوم د باکس لپاره کوم راجو ټاپ ریل نه ټاپ ریل زموږ سره سکویر دی که نه اوس ټایم دا راوند ټاپ ریل مطلب څه دی دا پاسه نو دا زموږ سره څه شو ټاپ ریل دی ما څه کو راوند کو فرض کړئ خو اول به داسې کو سلیکټ کوو به دا زموږ سره څه دی نیو دی دا زموږ سره ایکچوال دی که نه په دې کې که موږ راشو او وګورو زموږ سره دا لوور ریل دی د دې نه پره به ټاپ ریل دی دا ټاپ ریل دی زموږ سره سره سکویر دی راوند کا ٹھیک شو د دې لوور ریل مطلب څه دی دا لاندې دې پوه شوې و د دې ډیپث او هایټ او دا چې ته سیوا کې نو د دې سیوا کولی شي صحیح ده ستا پورې ډیپینډ دی هایټ یې سیوا کې چې هایټ یې سیوا کې نو سره څه کې ټول دا به هایټ سیوا کې د ټاپ ریل مطلب دا شو لوور ریل مطلب څه د لاندې دی ٹھیک شو دې سایز سیوا کې وغیرہ صحیح ده دې دې کې موږ وایو چې زموږ سنټر پر تاسو څه ده سنټر چې کوم پارټیشن چې دې ته پوسټ وایي د پوسټ دا موږ وخت وکړو که نه ورې دا پوسټ دی دا موږ څه وکړه فرض کړه راوند کړه لاندې نه کړو پوسټ وګورم دا ځای دی غاړې دی سیټ ته دا پوسټ دی ٹھیک شو د دې ویلو دی چینج کیږي صحیح د منځ دا صرف دا یو څه جدا دی ٹھیک شو دا یو څه نه دی دا دوه چې دي د موږ سوې پوسټ وایي د منځ دا چې دی د موږ پیکټس وایي صحیح ده دا دغه پیکټ دا دی دا زموږ سره څه دی راوند په فرض دی صحیح ده
सिर्फ ऑप्शन ही प्ले कवल ले ना हाँ, लेकिन जब सर रेल ले ठीक शो पे रेल के चिकम ने ता सब कड़ा पाई के चिकम ने आगे ता स्कूल सेटिंग्स चेंज पैकेट चिकम ने दे मंथ देता हुआ दे लाने शायद बाहर दे पोस्ट पे दे पर चिकम टॉप रेलिंग दे लाने तो लू रेलिंग शो तो दा एग्जैक्ट का सासर से शो ले क्या गले तो स्विच यार दे पे हाइट पानी मात से इशू न प्रकार ची कमी होता लाड टॉप रेल लाड टॉप तो बलाड से हाँ जब सर टॉप रेल कम ने ना यार तेरे पदी के मासो ऊपर से दे हाइट सेवा करे नहीं देखिए चीज कमी जो कम है कोश में पदे आइडिया बनी ये तुम सोए रेल्स रेल्स तुम कल तुम सर पकारी की सर पर आसान है दबा तो कच्चे तो वाड़ा चीज पल जोड़ कम बेल कस्टम जोड़ कम बॉक्स राख लगा जोड़ का तो मोस्ट टूल्स राख जोड़ का तो उसमें चीज बदी किसी चेंजेस को आने या बस वो आइडिया पसड़ है ठीक है सब के मॉडिफाई हो गई मेरा पात बड़ा सा पात नहीं है सर मुंह ड्रा को ये तो वर्दा विदाउट पात हम ड्रा होगा ये पात न बगैर के पात को आसान देगा ना पात न बगैर के मुंह ड्रा को ये तो कोई पात न बगैर राखी है हाँ रेलिंग ड्रा की हां ड्रा की सही ना अब ये नो स्टेयर बन सर असला जो सम से पास कर रहा हूं स्टेयर राउंड स्टेयर्स ही का ना ये कहता है उसमें ये जड़ स्टेयर्स का जोड़ कमांड तलाउ छु वक्त जे मुंगो प्रोग्राम ना पर सदन स्टेयर्स राउंड है मतलब हम बड़ी तरह अप्लाई की पूरा जमू सर चिकम दे स्टेयर्स ठीक शो दा माउस पर से दा सेलेक्ट किया सब ऑप्शन है ठीक शो यो मैं सेलेक्ट कर देना डिलीट को डिलीट कॉलेज डिलीट सेलेक्ट कॉलेज ले तो कर से रीलिंग में देयर आर ठीक शो तो वांट टू सेलेक्ट नाउ ओके और देन से डिलीट तो दी ने डिलीट की ये सब को सर एडिट तो सर अब्बल से ऑप्शन सेलेक्ट करे ना रेल ने ठीक ना एडिट वैसे करना हाँ वो तो दिसू को करे मारा पे विजन मारा को वीडियो पास क्लास सही दाची दे ना कम रेल सी दा ट्राई का ठीक है मुंगल दे किसका का ट्राई को कमांड्स ट्राई को शो कप्रेस को तो उस पे पदी की एडिटिंग को मैं अब सके लगा बारा लगा था बजे हां कोई भी सर एडिटिंग एडिटिंग मुंगस बात किस दा को खुदा पहाड़ सकी बिल्कुल सेम अंदाज की की है तो उस पर जमा पदी की बदे रेल की समझ लेदा सही है तो यार रेल तो सब बल जोड़ो मान जब बच के आगा सके वो बदल अंदाज पानी जोड़ो ठीक है और मटेरियल वैसे नहीं अप्लाई की मटेरियल एज अ होल ऑब्जेक्ट पानी अप्लाई के बेल खबर था तो उस चीज उस यो रेल वानी सॉरी पे यो पैकेट पानी उठन दिप्ले मोबाइल पैकेट पानी बोल संदीप पे अगर पर वैसे की प्रकार जाके से जोड़ के तो अगर तो डिटेच के पाली के होगा डिटेच के अरे आइडिया पहुंच में खुदा से नहीं अप्लाई को बोल दी पर दामाज के अंदर शॉर्ट उगला ठीक है खुदा से नहीं अप्लाई को बोल दी ठीक है और पदी के रेलिंग करे वाले को ठीक है उस दा कॉलेज ले ले राशन लेकिन सर असल के ट्रीज की कॉलेज की नहीं ट्रीज दी पर उसके मादा कॉलेज रहा वास्तव ठीक है दिन में सपोर्ट रहा दा बसल कितना कम से ड्रा के क्या होगी क्या लोग हो ग्रास ब्लैक सो ना वाली साइड में देखिए कॉर्नर का फ्लोर का दे तो बोर्ड जूम सर्च कर जूमिंग को जाने जूमिंग ठीक है हम बस को सॉरी दाया ऑप्शन का सेलेक्ट कर के जूम सर्च कर सीन में बैठी गया ना हां मैं बस करने मूवमेंट होम देखो ग्राने के लिए है लोडिंग है जैसे कि व्हील क्लिक करो व्हील ने क्लिक करो वाला है ना दे तुम सर सवय तुम सर दलते की बोले की उस्ताद रडीर शीरी है तो कम यो वाड़े ता का सकवा सेलेक्ट कवा ब्याद दी हर यो बस ऑप्शंस दिए थे वो ज्यादा रिजल्ट था हर ऑप्शन में हम सही था वो ऑप्शन तलाश है बस सिद्धांत की राशि सिर्फ सके आप इनेबल के और डिसेबल के उस हाइट से वाके उदासी आओ तो बस मसला पदी के मुंह को कॉलेजेस कवर करो तो पर खपल बिल्डिंग के सब के कम से कम तला प्रकार कमी हो वन प्रकार कमी हो ट्री प्रकार हो सके अप्लाई के कर पर तो सही चीज हमारा सही जो मटेरियल अप्लाई कम ठीक है पर इसके तुम सरदा आर्ट हो जाऊंगा आर्ट के कर बड़ी मान मटेरियल अप्लाई करूंगा और मटेरियल जैसे अप्लाई करूंगा ग्रास पर इसके ग्रास अप्लाई करूंगा दे ले बरा शमा कम यो बिल में बिल मटेरियल बोल जो कम है ना किसी ना तुम स्टैंडर्ड दे स्टैंडर्ड तुम्हारा वाला स्टैंडर्ड में सही है पर नुमल वर्क वाले सही है हमारा सब पे पे डिफ्यूज कलर तरह लाओ
دا کلر یا ساده صحیح ده دا نور کلر سی دي دا ستا اوس په لحاظ نه ښکارېږي صحیح ده خو د پیوش کلر موږ نارمل کلر لګوال صحیح ده صحیح دې دپاره دا نارمل کلر شو دا اوس فرض کړه ما اپلای کړو په هغې باندې صحیح ده داسې کلر شو خو زه وایم د دې په ځای څه شي میپ اپلای شو دا اپشن مې و صحیح ده بیا په میپس کې زموږ سره دلته کې الرېډي څه میپس دي که په دې میپس کې ستا طبیعت مني نو ته به هغه وکړې که په دې کې نه مني بیا به څه وکړې بیټ میپ سلیکټ کړه بیټ میپ مطلب سره چې کوم چې ستا سره هغه ایمیجز دي ته نیټ نه ډاونلوډ کولی شي نیټ لور کا چې کوم دی مثال کے طور پر د غیا دپاره چې کوم د ګراس دپاره نه دی ما چې کوم دی میپ راکړه نیټ نه به ډاونلوډ شي خو زه اوس فلحال څه کوم تیار ګورم سی پروګرام فایلز بیا اټوډیسک بیا میپس په میپس کې اوس ورته سره سره ډېر شي که نه اوس تو ګورې ستا سره په دې کې اویلیبل دي که نه که نه که نه یې ऑर्गेनिक کنکریټ دي ऑर्गेनिक्स की बस नहीं ओ ऑर्गेनिक ٹھیک شو فرض کړه چې دا لیپ ته پړ یا ته بل یو ډیزاین پیپ لګي کنه ستا خپل مرزي ده موږ به څه کو دا لیپ والی پلی ٹھیک شو به هم څه کوته کی موږ سره ساين شوی دی الریډي شو یې کړ ٹھیک ده و زموږ سره دا شو ٹھیک ده خو بالکل یو فان ښکاري کنه زه سم چې په دې کې څه شي دا وړې وړې فان ښکاري کنه زه څه کوم میپ لپاره شم میپ په څه کوم ما ته وایي ایډیټینګ به پکې وکړو زموږ سره دا میپ دی ٹھیک شو لیپ والا په دې کې صرف ټیلینګ سیوا وکړه کاری ټیلینګ سیوا کو دوسرے میں ډیبل درته کوم ټیلینګ سیوا ده صحیح ده وګورئ کته په دې کې ورکو 500 بای 500 ورکو ټیک شو ګور جدي وسړي نه دی ټیک شو دا سره راغی اصل کې هغه کیارو باندې میپلای شو ته وایي چې یو برابر کې کنه په دې کې نو اپشنز هم کولای شي دا کې درګه تاسو چې را یو ډېر ښه ډیزاین دی پای کې زدن نه کوم کنه دا نو اپشنز هم چینج کړئ په حال چې ته دې کې ته ورسې ټیک شو دا څه ښکاري یو لیپي پلای ښکاري خو تر دې بځې نورم کولی چې کوم دې څه کولی شي ډیزاین یې پلای کولی شي کرنټلی زموږ سره څه ښکاري ګراس ښکاري صحیح ګراس کوم دی یو ګراس ښکاري صحیح ده که ته نیټ نه ډاونلوډ کړې نو ته صرف یو آپشن درکړم صحیح ده دې ته بیا چېرته هلته کې کار کې کولی شي که نه مونږ به دې کې راځو صحیح ده دا سټیرز مونږ کلیر کړه صحیح ده سټیرز ته یې پلی کړه صحیح ده بیا هم صحیح پلی کړو ای سی ایکسټینډډ دا مونږ کلیر کړو صحیح ده دس به دا ټول کلیر کړو وینډوز داسې زه اوکې دا وینډوز چې دي دا به څه کوي دا به یې پلی کړي ټیک شو ډورس وړ یو سیکنډ دا نیټ دی صحیح ده ما ګوګل لور کو ما اکثر پکاره ګراس لپاره 3D Max میپ پکاره دی ګور بیٹ میپ صحیح ده زه ګراس ٹھیک شو بیٹ میپ صحیح چا لپاره 3D Max لپاره الریډي پیژنم 3D Max لپاره وایي اوس به دې ماته دنیا میپ صحیح ده ډېر شي وي ته چې کوم څه کم پوښي صحیح ده د دې ایمیجز نمبر راغستې شي صحیح یا لاندې نور ویب سایټز هم کتلی شي صحیح ورسره د ایمیجز لراړم په دې کې ما څه یو ایمیج سلیکټ کړم دا موضوع نه ښکاري صحیح خو دې یو فرض کړه دا یو شو صحیح فرض کړه دا مو راوستو دا هم څه سیو کړل په کار چې هم کوم فارمیټ کې سیو کوو چې پار فارمیټ کې سیو کول خو دې ما څه وړ سټاپ سیو کو ګراس مو دی ټیک اوس دلته کې راغلم او میپ ته لاړم خپل په میپ کې زموږ سره چې کوم میپ و نیک شو دا ایمیج دی دا به صرف څه کم چینج کوم دې به څه تر راځم ته خپل نوې هم راځي چې کنه یو شي نشته کنه ګراس اوپن اوس دا ما څه کړی اپلای کړی الریډي په دې کې اوس څه کول غواړي هغه آپشنز چینج کول غواړي کنه
कमोन वाला ट्रेनिंग वाला 1 by 1 का 1 by 1 खुदा पास तेरा लग 50 by 50 का 100 by 100 का गोर जितना संग डिजाइन है इस तरह की ना अच्छा वो स्तदी गया था असल को वर्णन वाली जगह पता लगी ना दादू से आगा मैं पस्कार वो जा चित्त लगा के तेरे ने भी अब जगह नोर मौजू का उद्दा से किस्ता का लेवल जा रही नहीं ये बोले किस्ता का मार्बल ली सिर्फ पर एक्स्ट्रा कार बनी पहुंच यार हम मिसाल के तौर पे मैप नेट ट्रैक नु संग रखो हां मैं भेज दे बस आधा रहा लाइक आएगा ठीक है दोनों बराबर दे हां चेंजेस में तरीके से प्लस है और बाकी द वॉल्स दी इंस्ट्रक्शन पकार जे वॉल माने सब भी लगे प्लस के तो भी अप्लाई के जो ना एम वाले जोड़ो में सही है ब्रेक्स पे अप्लाई कम सादा बिल्डिंग बस लगनो कारश ठीक है जल्दी करा गला स्टैंडर्ड मटेरियल में रवा सो ठीक है बल और स्टैंडर्ड मटेरियल जी कम रवा सो यो दादे 28 रहेगा ना 28 एक डिफ्यूज कलर तलाड़ा वहाँ तरी की ले तलाड़ा मैप ने बोले दरी एकदम सेलेक्ट करें उनका समासर से ऑप्शन दी का नहीं दी की बे बस को बेट मैप तो जमा तरी की ब्रेक्स तलाड़ा तो ब्रेक्स मिसो को परस कर दायो ब्रेक सेलेक्ट स्टार्ट होल खबर आप से किधर रेंडरिंग के रेंडरिंग दी सिस्टम है फिर बस मार से भाई साइन मटेरियल को ठीक हो और सेमी को देम शो स्टैंडर्ड ठीक है वो कतुरी बिल्डिंग से रिव्यू हो रहे कम चीज़ों से रिप्लाई है और दिस जूम के तो जूम सर रेलिंग पे क्या से ऑप्शन दी तो बगे टेलिंग पे सके चेंज के ठीक है तो फिलहाल तो द रेंडर की तो उसे चार मिसाल के द रेंडर को द रेंडर के जूम सर से इसी बिल्डिंग में ठीक है هذا زين قبل ديزاين ما هنا شيء ريل एकदम हां सा रियल मैप चिपते प्ले के तब रियल कारी ना हां sta रियल मैप कम दे मुंग से मुंग दे गया बानी कम फिनिशिंग क्या ना जबरदस्त कर ये तो गोरदास पर मुंग सब को दा गया प्ले करे ठीक छो जो दे की न से को मारे ने को गोरदा संग कारी ते मुताबिक कारी दे गोरदा तुम सर टाइल ले तो बदी सी उसी प्ले के जैसा कि तुम सर कारी मेरे गोरदा तुम सर टाइल है वो गोरदा जो रियल रेंडरिंग खपल कर नहीं लगा रेंडरिंग तो सिर्फ लाइट से प्ले का वाले शे नूर सने शे का वाले का सिर्फ रेंडरिंग देगा ना सही ना रेंडरिंग तुम ऑप्शन देगा ना सर रेंडर सिर्फ आउटपुट का ठीक था हां सही है उस रेंडरिंग लगा ऑप्शन हो रहा है रेंडरिंग हां ठीक शो लगा सेटिंग्स का वाले शे पति लगा रेंडर सेटअप तो ठीक शो पर इसका रिश्ता सेटअप शो सही है भाई की दाई प्ले वाले यार कम इफेक्ट्स थे अगर रख लगा ना रखला सही है लेकिन मिसाल के तौर पर तभी से इफेक्ट अप्लाई करा देगा ना आगे पितो रख ली करना रख ली सही तो उसमें लाइट्स रख ली करना रख ली ठीक था बिकॉज मुंग दीजिए क्यों सही है तो मुंग सर्द देखिए सब लाइट्स रहा तो बदे रेंड लपस की कंफ्यूज है लग सही है उस मासरा उसको टारगेट लाइट रहा उसको पर्स करें टारगेट लाइट मारा उसको ठीक है जो से कौन दीजिए कि मां जो टारगेट लाइट सो को ड्रा को ठीक है दोनों से टारगेट लाइट है ठीक है वो जो से देना पजर रेंड को मतलब सब संग करी लाइट तो कैसे बात करी रेंडरिंग एक्चुअली द फाइनल प्रोडक्ट से कोल बॉडी जोड़वल नोर चिकम ने इसका कमाल से बदी टूल्स की वो लगदा लाइट मा पदी बनी प्ले होगा ना ऑप्शन माई प्ले हो दो सकम द लाइट चिकम सकम बोरे ये मालिक बरा को ठीक है वो दा से कर रियल ना करी हां स्पदा रियल ना करी पर्स कर दा माद दीजिए ने लग बरा होगा ना लेकिन और बरा का सीधा नॉर्मल लाइट की संस्कारी मिसाल के तौर पर उसमें सन लाइट ही पाई की संस्कारी दे रहे दो ज़्यादा प्रॉपर्टीज दे लाइट्स उन प्रॉपर्टीज दी दें ठीक है तर लाइट्स प्रॉपर्टी तरह का पॉइंट लाइट तो उसे ना जो डिस्क लाइट को ठीक है डिस्क लाइट बेली साहब ले सही आगे रेडियस तो सेवा को सही है क्योंकि दादा मुझे घर घटशा हो जाने वजह से पता ना करे रेडी बने पहुंच में लेकिन 10 तक डिफेंड के जितो लाइटिंग संगो के कलरिंग संगो के तो उस कलर तक रेडी प्ले करें तब बच्चे रेंडरिंग संगो करे रेड वक्त करे बीच रेंडरिंग की के लिए बस उस रेंडरिंग के ना रेंडर सेटअप तलाड़े पदी की तवस कम दिसत ना काढायची यार जमू सर ऑप्शंस किसे शामिल का लेकिन जमू सर कम दे द ऑप्शंस ना खाला का ना पर रेंड की तो मिसाल के तौर पर ऑप्शंस कम चेंज केम का ना कम चेंज कर जरूरत तो उसमें दो रेंड की ना कम तरफ ने की पर्सपेक्टिव ने की ठीक है
مثال के तौर पे उसमें जो फ्रंट है रेंडरिंग का सही ना एरिया टू रेंडर ما صور को مثال के तौर पर जो यौ खास रीजन होता है फिलहाल है دا وزم سره خاص रीजन रेंडर कीजिए ठीक है पर रेंडर के बस्ता सरा द आउटपुट मुताबिक ऑप्शंस दी तरी खबरदार को का सही ना उससे मुताबिक हूं आउटपुट मुताबिक ऑप्शंस भाई वो लाइट शेप्स कम दे तो वो रहते ना खनिश्ते ही नहीं तो उसका ओके का ले बोले पर रेंडर के कम दे जब का कम एक्चुअल लाइट होगा ना तो सेलेक्ट शवे दे द रेंडरिंग न द फल ऑप्शंस हम चेंज का कम हो लेते कि मुसवर करो व्यू चेंज करो एरिया टू रेंडर सब लो सेलेक्टेड पजेम से करो रीजन पजेम व्यू पजेम कम दे नोर करो was the blue of that also सर से ऑप्शंस दी चेहरा सब तो जो स्विच यो खास जगह जैसे को प्रोडक्ट को सही है हां बल्ब के ऑप्शन दा देगा ना हम सर पर कम यू व्यू रेंडरिंग को वाड़ सही है तो हम सर बिल्डिंग दे ठीक है ये तो उसमें टॉप ना पूरा सही है तो जो टॉप व्यू मारा वास्तव खरीद गया तो उसमें टॉप व्यू से रेंडर का तो टॉप व्यू रेंडर का तो सर तुम क्या ऑलरेडी से लाइट थे लाइट के अंदर से दूसरा ده ब्लैक ولا خير लाइट से वन पर लाइट तो पर तो सेटिंग्स की अगला पर तो लाइट्स वे एक्चुअली लाइट्स था बिल्ड टॉपिक के ठीक है लाइट नहीं था बिल्ड टॉपिक के लाइट्स था वे वो मिसाल के तौर पे उसने जिदा ऑप्शन दलते की करी सही ना ना कम लाइट करी दलते की और समूह सर लाइट के सही है 10 मासों को दीवानी इलेक्शन के बराबर को ये मैं देखो को सही है तुम सरदार लाइट से ब्रेक ही है ना दीरे पर बखल रेंडरिंग की वो ज़्यादा सिर्फ एग्जांपल द परमास हुई चला कि तुम नॉर्मल सीन सो बदलो ठीक ना वो कल मुंगल टारगेट लाइट प्ले को तुम सर आगे आगे पाता करा के वो तुम सर प्री लाइट थी क्योंकि प्री लाइट तुम सर सही दा नॉर्मल बस सादा संचन वर रहा है ना पसी वो लाइटिंग कम दे खपल बेल यो कोर्स थे ठीक है बदी को मुंग लिमिटेड वायु कल तुम सर मॉडल तैयार शो ना मुंग संग को तो भाई उसकी कंफ्यूज इसका मतलब दो सीधा कम रेंडरिंग चिकीगी ये मतलब सही सीधा सिर्फ रियल का है इस दिवेगा ना जितना रियल में फिर इकड़ी नॉले बस सर सकारी सिर्फ रियल कारी ठीक ना मुस्तागा रियलिंग चिकी कम रियल से चिरी के कम से कम मैप्स पत्र के कल स्ता मैप पे की और मैप रियली मुसा बस कारी ऑप्शन बा रियल कारी कंफ्यूजन खत्म शो हां रेंडरिंग बखपल माने से सिर्फ आउटपुट जनरेट को दी फाइल जो आउटपुट जनरेट के दागे सेटिंग को वाली बस ठीक ना बस देखो बस हम स्टैंड है हां